बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वली कामिल अल्लाह के वली की अगर कोई पेशन गोई हो कि वो पेशन गोई कर दे कि आने वाले दिनों में क्या होगा, बशर्ते है कि वो वली कामिल हो। फिर पूरी दुनिया इकट्ठी मिल के भी कोशिश करे कि उसकी जो पेशन गोई है वो झूठी साबित हो, तो ये नामुमकिन है। कुछ भी हो जाए, उस अल्लाह के वली की पेशन गोई सच साबित होगी। आज से 3-4 साल पहले अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक पेशन गोई की थी। वो पेशन गोई मैं आप लोगों के सामने रखूंगा क्या पेशन गोई थी, लेकिन उस पेशन गोई को झूठा साबित करने के लिए आज पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं वो जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि किसी तरीके से अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की जो पेशन गोई है वो झूठी साबित हो, तो वो नाकाम रहे। क्या पेशन गोई नाज़रीन, और ये क्या कोशिश कर रहे हैं, उसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। उससे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, इस टाइम पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है, सबसे बड़ा मसला जो इस टाइम में पाकिस्तान में बना हुआ है वो बना हुआ है मईशत का। हमारे बेचारे सियासतदान है, चाहे वो हुकूमत में है चाहे वो अपोजिशन में है, वो दिन रात मेहनत कर रहे हैं। उनकी रात की नींदें हराम हो गई हैं, उनका सुकून हराम हो गया है कि यार किसी तरीके से हमारी जो गरीब आवाम है हम उनको रिलीफ दें, हम मुल्क की मईशत को ठीक करें, बेरोजगारी कम करें, महंगाई कम करें, कर्जे कम करें। लेकिन उन बेचारों की सब मेहनत जाया जा रही है। हालांकि उनके जो कारकुन है वो भी सोशल मीडिया में अपने मुखालफिन को भरपूर तरीके से गाली निकाल रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं कि किसी तरीके से हम अपने सियासतदान को सपोर्ट करें कि ये जो इस टाइम पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है उसमें हल जो करना है वो क्रेडिट हमारे ही सियासतदान को मिले। लेकिन फिर भी ये मुसलसल नाकाम जा रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान का एक महान वज़ीर आज़म है, उम्मत मुसलमा का लीडर है, जिसका पाकिस्तान का हल सिर्फ उसी के पास है और किसी के पास नहीं है। उसने अपना बयानिया ही चेंज कर दिया है, उसने जहाद को छोड़ दिया, उसने यानी कि तबलीग को छोड़ दिया। लेकिन वो भी आज कहता है कि इलेक्शन कराओ, मुल्क को बचाओ, यानी कि मुल्क दिवालिया की तरह जा रहा है। हर आदमी इसके ऊपर परेशान है। हमारे सियासतदानों ने बेचारों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इज्जत का सौदा करके भी वो जो यहूद नसारा है उनकी गुलामी किया है कि किस तरह हम अपनी आवाम को महंगाई से, बेरोजगारी से, इनकी गुर्बत को कम कर दें। लेकिन हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इज्जत है उसको जाने दो। हालांकि वो उनकी इतनी गुलामी में गिर चुके हैं कि वो IMF के चाहे मुआहदे हों, चाहे FATF के शरायतें हों, चाहे कर्जे के नाम पे जो यहूद नसारा पॉलिसी पाकिस्तान को देते हैं वो उसके ऊपर पूरा अमल कर रहे हैं, एक ही प्लेटफॉर्म पे रहते हैं, लेकिन फिर भी वो कामयाब नहीं हो रहे। ये एक दूसरे के जितने भी दुश्मन हो जाएं, लेकिन जब बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की आती है या दीन मुखालिफ कोई पॉलिसी की आती है तो ये सब सियासतदान इकट्ठे हो जाते हैं कि यार किसी तरीके से हम अपनी जो माँ बहन को गाली निकालते हैं वो भी माफ करने के लिए तैयार हैं, हम अपनी सब कुछ एक दूसरे के लिए बुलाने के लिए तैयार हैं। लेकिन हम यहूद नसारा के आगे हम सब एक हैं। किसी तरीके से हमारी जो गरीब अवाम है, हमारे जो बेचारे कारकुन हैं, उनको कोई रिलीफ मिल जाए, उनको कोई सुकून मिल जाए, पाकिस्तान में बेरोजगारी कम हो, हम कर्जे उतारने में कामयाब हो। लेकिन फिर भी वो नहीं हो रहे। क्यों नहीं हो रहे? फ्रांसीसी सफीर का मसला हो, इमरान खान खुल के कहता है कि भाई ठीक है, हम मानते हैं कि फ्रांस ने गुस्ताखी की है, लेकिन अगर हम उनके सफीर को बाहर निकालते हैं तो हम भूखे मर जाएंगे। यानी कि इमरान खान, और वो सिर्फ इमरान खान अकेला नहीं था, उस टाइम उसके साथ पूरी ये PDM की जमातें उसके साथ मुतफिक थी। सब जो मीडिया वाले मुतफिक थे कि यार ठीक है, अगर हम यूरोपीय यूनियन से ताल्लुक खत्म करते हैं तो हमारी मईशत डाउन हो जाएगी, हमारे जो हम उनसे कर्जा लिया हुआ है, हम उनसे पैसे ले रहे हैं, हम कैसे हो सकता है, हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत का सौदा तो कर सकते हैं, लेकिन अपनी गरीब आवाम को भूखा मरते हुए हम नहीं देख सकते। चाहे वो खत्म नबुव्वत का कानून चेंज हो, जो यहूद नसारा को खुश करने के लिए ये जो तरमीम की गई थी, उस टाइम भी सब सियासी जमातें एक दूसरे को भूल गई थी कि हम 75-40 साल से एक दूसरे की दुश्मन है, जब इंतहाई किस्म के हरीफ हैं। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, हम खत्म नबुव्वत का कानून चेंज कर लेंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत का सौदा कर लेंगे, किसी तरीके से हमको बाहर से पैसा मिल जाए कि जो हमारी गरीब आवाम है हम उनको नवाला दे सकें, उनको सुकून दे सकें, कर्जे कम कर सकें, महंगाई कम कर सकें। लेकिन फिर भी वो नाकाम हो रहे हैं। आखिर वजह क्या है नाज़रीन? वजह जो आप लोगों को मैं बताऊं, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का एक क्लिप बड़ा मशहूर है कि वो कहता है कि जब आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत का सौदा करके आप बैरून मुल्क पैसे मांगने के लिए जाएंगे तो वो आपको पैसे नहीं देंगे। वो कहेंगे कि जिन्होंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत का ख्याल नहीं रखा है वो और किसी का क्या ख्याल रखेंगे।
جو اپنی ماں کو بیچ دیتے ہیں پیسوں کے لیے، وہ کسی کے کیا دوست ہو سکتے ہیں؟ وہ کتنے غیرت مند ہو سکتے ہیں؟ ناظرین، یہ سب کچھ جانتے ہوئے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، جہاں تقریباً 100% مسلمان ہے، 95% مسلمان آبادی ہے، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ سب لوگ عاشق رسول بننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم سب سے بڑے عاشق رسول ہیں، اور وہ دین پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور بڑے دعوے کرتے ہیں کہ یار ہم اس لیڈر کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جو دین پہ پاکستان کو لے کے جائے گا، جو ریاست مدینہ کے اصولوں پہ پاکستان کو لے کے جائے گا، لیکن اس کو اچھی طرح معلوم ہوتا ہے کہ جس لیڈر کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں وہ یہود و نصارہ کے غلام ہیں، وہ یہود و نصارہ کی انگلی کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتے۔ پاکستان کے جتنے بھی سیاستدان ہیں، سوائے TLP کے علاوہ جتنے بھی ہیں، سب کا جو ریموٹ ہے وہ یہود و نصارہ کے ہاتھ میں ہے، امریکہ کے ہاتھ میں ہے، اسرائیل فرانس کے ہاتھ میں ہے، کہ جو وہ اشارہ کرتے ہیں یہ سب وہ کام کرتے ہیں۔ لیکن کیوں ہم نیچے جا رہے ہیں؟ کہ غیرت ختم ہو گئی ہے۔ میں کئی بار کہہ چکا ہوں کہ اللہ کی ذات نے سورۃ مائدہ میں واضح فرما دیا ہے کہ جو یہود و نصارہ سے اس نیت سے یعنی کہ وہ ان سے تعلقات رکھتا ہے کہ یہ ہم کو فائدہ پہنچائیں گے، ہم کو ان سے کچھ پیسہ ہم کو مل جائے گا، تو اللہ کی ذات فرماتا ہے کہ وہ انہی میں سے ہے۔ آپ کو میرے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے، آپ میرے اوپر بھروسہ کریں گے تو میں آپ کو ایسی جگہ پہ رزق دوں گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ لیکن اس ٹائم ناظرین پوری میڈیا میں جہاں بھی دیکھو، اس ٹائم عمران خان کا بھی سب سے بڑا بیانیہ بن چکا ہے کہ الیکشن کراؤ، ملک بچاؤ، کیونکہ یعنی کہ اگر الیکشن ہو جائے گا تو پاکستان کا جو حال ہے وہ عمران خان کے پاس ہے۔ حالانکہ اسے عمران خان کو اسے مہنگائی کی وجہ سے اتارا گیا، اور شروع میں عمران خان کہتے تھے، اور اس کے جتنے بھی صحافی تھے، یوٹیوبر تھے، وہ کہتے تھے کہ اگر رجیم چینج نہ ہوتا تو عمران خان اتنا بری طرح فلاپ ہو گیا تھا کہ نیکسٹ الیکشن 2023 میں اس کو ووٹ بھی ملنے بہت کم تھے۔ لیکن جب وہ رجیم چینج کا بیانیہ آیا، رجیم چینج کا بیانیہ اس کا کامیاب نہیں ہوا، جہاد اس کا کامیاب نہیں ہوا، تبلیغ اس کی پوری کام نہیں کی، پھر اس نے وہی یو ٹرن لے کے وہ کہتا ہے کہ آؤ ملک بچاؤ، یعنی کہ عمران خان کو ووٹ دو کہ وہ ملک بچائیں گے جس کے ہاتھوں سے ملک بچانے کے لیے PDM آئی گئی تھی۔ اور یہ سب ڈرامہ پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے اور ان کو سپورٹ کر رہی ہے کہ نہیں یار جو ہمارا لیڈر ہے یہ پاکستان کو بچائے گا، نہیں یار ہمارا لیڈر پاکستان کو بچائے گا۔ رب پروردگار کی قسم کوئی بھی نہیں بچا سکتا ہے۔ سب کارکنوں کو معلوم ہے کہ یہ یہود و نصارہ کے غلام ہے۔ جب تک پاکستان یہود و نصارہ کا غلام رہے گا، یہود و نصارہ کی انگلیوں کے اوپر ناشتہ رہے گا، پاکستان کے حالات بالکل ٹھیک نہیں ہو سکتے، قطعاً ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ ہاں اگر یہ کچھ سیاستدان یہ کہتے ہیں کہ ہم عرب کنٹری کی طرح غلامی کر کے امریکہ اور یورپ کی تو ہم ملک میں بڑی بڑی بلڈنگیں کھڑی کر دیں گے، تو پاکستان اس کے لیے نہیں بنا تھا۔ پاکستان بنا تھا ریاست مدینہ کے اصولوں کے لیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ پاکستان بنا تھا۔ اگر کوئی کم وقت یہ سوچنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بھی اپنی دین کا سودا کر کے یہود و نصارہ کی غلامی کر کے عرب کنٹری کی طرح بڑی بڑی بلڈنگیں کھڑے کریں گے، تو وہ بہت بڑے یعنی کہ وہ خواب خیالی میں ہے، وہ بہت بڑے دھوکے میں ہے، اس کو معلوم نہیں ہے۔ پاکستان اس کے لیے نہیں بنا تھا، پاکستان بنا تھا ریاست مدینہ کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون کے لیے بنا تھا۔ اور جو آدمی اس کو بائی پاس کر کے اس کو ترقی کرنا چاہتا ہے تو یقین کر کے وہ خود ہی برباد ہوئے گا، اور اس کو چاہنے والے بھی برباد ہو جائیں گے، اور پاکستان نیچے سے نیچے جائے گا، اوپر نہیں جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا حل غربت ختم ہو، بے روزگاری ختم ہو، مہنگائی ختم ہو، تو اس کے لیے آپ کو دین کی طرف آنا پڑے گا، کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے۔ آپ کو مذہبی جماعتوں کی طرف آنا جائے گا، آپ کو مذہبی لیڈر چننا پڑے گا کہ جو کم از کم ان لبرل جو بے شرم قسم کے سیاستدان ہیں کم از کم ان سے بہتر ہو۔ اگر وہ دین کے لیے کچھ کر نہ سکے تو کم از کم دین کی مخالفت تو نہ کریں، اگر وہ دین نافذ نہ بھی کر سکیں تو کم از کم وہ اسلام کے مخالف کوئی پالیسیاں تو نہ لے کے آئیں جو قرآن اور حدیث کے واضح سامنے ٹکرا رہی ہوں اور عوام کو بے وقوف بنا رہی ہوں۔ تو ناظرین یہ پورا ڈرامہ چل رہا ہے، اور پورے ہم کارکن جتنی بھی یہ سپورٹ کر رہے ہیں سب کو حقیقت کا معلوم ہے، لیکن کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے ایک اپنا بیانیہ بنایا ہوا ہے کہ نہیں یار ہم فلاں کو ماننے والے ہیں، فلاں کو ماننے والے ہیں، چاہے ہمارا لیڈر جو کچھ بھی کر رہا ہے ہم نے تو اپنے لیڈر کو ہی سپورٹ کرنی ہے۔ تو پھر یہ ڈرامہ بند ہونا چاہیے کہ جی فلاں لیڈر آگے پاکستان کو ٹھیک کرے، کوئی بھی ٹھیک نہیں کر سکتا ہے۔ پاکستان کا واحد حل ہے شرعی نظام، جب تک پاکستان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام نہیں آتا ہے پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔